बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं आपकी उर्दू की टीचर मिस सदफ और आज है हमने सबक के साथ आपके सामने फिर से हाजिर। वही किताब लेकिन सबक नया। QR कोड स्कैन करके टीचर्स ने मटेरियल डाउनलोड कर लिया होगा और हम उसी तरह एक्टिविटीज़ को लेके आगे बढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों, किताब का सफ़ा खोल लीजिए और ये टीचर्स इस सबक को शुरू करने से पहले अभी तक जितने हरूफ तहजी इन्होंने किए हैं, जो आपने इनकी एक एक्टिविटी वॉल तैयार की हुई है जिसके ऊपर आपने रोज़ाना का इनका जो काम है हर हरूफ तहजी का पेस्ट किया हुआ है जो ये ग्रुप्स में करते हैं, उसको ज़रा जो है एक दफ़ा दोहरा लें, क्योंकि दोहराई के बगैर कोई भी जो है सबक बच्चों को अच्छी तरह याद नहीं रहता और कुछ वक्त के बाद वो भूल जाते हैं, क्योंकि ये ह्यूमन नेचर है। और इस एज और स्टेज में बच्चों का जो ब्रेन है वो चूँकि रोज़ाना की बुनियाद पे इतनी सारी इन्फॉर्मेशन ले रहा होता है कि जो इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है बाज़ात वो बहुत दूर चली जाती है या माइंड से निकल जाती है। तो लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग, ये चारों स्किल्स को जब हम इन्वॉल्व करते हैं तब कहीं जाके बच्चों के ज़हन में कोई आवाज़ और उसकी शक्ल बननी शुरू होती है। रोज़ नई आवाज़ सीखने से बेहतर है कि हफ्ते में बच्चों को आप 2 से या 3 आवाज़ें सिखाएं, ताकि उनको जो है उनका जो कॉन्सेप्ट है आवाज़ों के साथ वो बिल्ड हो सके, उनको याद रह सके कि उन्होंने कौन सी आवाज़ सीखी थी और उसके साथ कौन सी तस्वीर थी जिनके बारे में उन्होंने बात की थी। तो प्यारे बच्चों, अब अगर आपने किताब का सफ़ा खोल लिया है आज की स्क्रीन के मुताबिक, तो देखते हैं कि आज हम क्या सीखने लगे हैं। टीचर्स, हासिलात तालुम वही जिनको हमने अभी दोहरा लिया। तो आइए प्यारे बच्चों, एक तस्वीर पे स्क्रीन पे एक तस्वीर देखिए जो कि एक ऐसी चीज़ है जिसको आप जानते हैं। तो ज़रा जल्दी से इसका नाम बताइए और ये बताइए कि ये क्या है और इसको हम क्या करते हैं। तो जनाब, स्क्रीन पे तस्वीर है एक गरम गरम समोसे की। शाबाश। इब्तदाई आवाज़ है स समोसा। एक और तस्वीर देखिए, ये एक प्लेट है भरी हुई सब्जियों की जो हम खाने के साथ खाते हैं, और ये है एक प्लेट सलाद की। समोसा और स की आवाज़ से सलाद। तो ये दोनों चीज़ें आज आपके पास जो किताब में दी गई हैं वो खाने पीने की चीज़ों की हैं। तो किस किस को समोसा पसंद है ज़रा हाथ खड़ा कर दे। मुझे तो बहुत पसंद है। और किस किस को सलाद पसंद है और सलाद के अंदर कौन सी ऐसी जो ख़ास सब्ज़ी है आपको पसंद है, उसके बारे में भी ज़रा बात कीजिए। टीचर्स कोशिश करें कि बच्चे जो है अपना इनपुट दें। और इसके साथ साथ ये तस्वीर है एक सब्जियों की। जी हाँ, ये है सब्जी जिसको मामा पका के खिलाती हैं। तो प्यारे बच्चों, आप में से किसको कौन सी सब्जी पसंद है और क्यों वो पसंद है और किस तरह आप उसको खाना पसंद करते हैं, और अगर कोई सब्जी नहीं पसंद तो वो क्यों नहीं पसंद, क्या उसका रंग नहीं पसंद, क्या उसका जायका नहीं पसंद। तो आपने जो है ये तमाम बातें अपनी टीचर के साथ शेयर करनी है। इब्तदाई आवाज़ पे गौर कीजिए। समोसा, सलाद और सब्जी। तो आज तमाम तस्वीर खाने पीने की चीज़ों के बारे में, यानी आज आपने खूब बातें करनी है इन चीज़ों के बारे में। तो टीचर्स, आवाज़ की रिकग्निशन के लिए इन चीज़ों की जो है वो गुफ्तगू शनीद में हिस्सा लीजिए। बच्चों के सही तलफ़्फ़ुज़ पे फोकस करें। कोशिश करें कि ये जो आवाज़ है वो मुख्तलिफ आवाज़ों में से इनको रिकग्नाइज़ करनी आ जाए। इस वीडियो को यहीं पे पॉज कर लें एंड देन वी विल बी बैक। तो प्यारे बच्चों, जब आपने समोसा, सब्ज़ी और सलाद की बात की, अपने पसंद नापसंद का इजहार किया, तो जनाब डियर टीचर्स, ये भी हमारा एक ECCE का की लर्निंग एरिया है कि बच्चों को अपने ख़यालात का, अपनी चीज़ पसंद नापसंद का इजहार भी करना आना चाहिए। इनको कौन सी ग़िज़ाएँ सेहत बख्श हैं, इनके सेहत के लिए अच्छी हैं, इनको खानी चाहिए, और अगर ये कोई चीज़ें ऐसी हैं जो नहीं खाते उनके बारे में आप इनको बताना चाहिए कि उनके क्या फ़वाइद हैं इंसानी जिस्म के लिए। तो ये भी चीज़ें हमने अपने लेसन में इनकॉर्पोरेट करनी होती हैं, क्योंकि ये भी इनकी लर्निंग का एक हिस्सा है। तो आइए प्यारे बच्चों, जो आज आप आवाज़ सुन रहे हैं स की, उसकी ज़रा शक्ल देख लें। ज़रा गौर से स्क्रीन पे देखिए। स की लिखाई को ज़रा गौर से देखिए। स की लिखाई करने के लिए आपको थोड़ा सा हाथ को गुलाई में घुमाना पड़ेगा। ज़रा बार बार ज़रा इसकी लिखाई की दोहराई कर लें। टीचर्स ने अगर आपको सैंड बॉक्स दिया है या आपके पास तो अब टेबल भी है, टेबल के ऊपर आप लिखाई कर सकते हैं। जैसे कि शुरू में मैंने आपको मार्कर और छोटा सा वाइट बोर्ड दिखाया था, वो अगर आपके पास है तो आप उस पे ऊपर अपनी मशक कर सकते हैं। लेकिन कोशिश करें कि आज की आवाज़ जो आवाज़ है उसका नाम है स,
اور اس حروف تہجی کا نام ہے سین. سین آواز اس کی مکمل شکل، اور یہ ہے اس کی مختصر شکل، یعنی یہ ابتدا میں استعمال ہوتی ہے، یہ ابتدائی شکل ہے. جیسے کہ سورج کے شروع میں س کی آواز آتی ہے، سورج. تو ٹیچرز، حروف تہجی کا تعارف ہو گیا، اور اب پہچان کے لیے ذرا آپ کچھ ایکٹیویٹی کریں. مکمل شکل اور ابتدائی شکل یا مختصر شکل کی جو ان کو پریکٹس کروائیے، تاکہ پھر ان بچوں کو انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو جائے تو ہم اگلی ایکٹیویٹی کی طرف بڑھ سکیں. تو جی بچوں، کون سا آج ہم حروف تہجی کر رہے ہیں؟ سین. شاباش. تو اگر میں آپ کو کچھ مختلف حروف تہجی دکھاؤں تو کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ کون سا ہے؟ یہ ہے رے، یہ ہے سین. شاباش. یہ کون سے والا ہے؟ زے. جی ہاں. تو دیکھا آپ نے، ان کی شکلوں سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ان کا نام کیا ہے. اس لیے ٹیچرز فلیش کارڈز کا آپ کی کلاس میں استعمال کرتی ہیں اور آپ کو نیوز پیپر کی کٹنگز دیتی ہیں تاکہ آپ اس میں سے وہ آواز ڈھونڈ سکیں جس کو آپ پڑھ رہے ہیں. تو آئیے ذرا میرے ساتھ اپنا پینسل پکڑ لیجئے، کریون پکڑ لیجئے، جو بھی آپ کے پاس موجود ہے. ہم آج کی آواز کو ڈھونڈتے ہیں کتاب میں کہاں پہ دی گئی ہے. اور جیسے ہم نے اس کی مختصر شکل دیکھی تو وہ ہے سموسا کے شروع میں، سبزی کے شروع میں، اور سلاد کے شروع میں. شاباش. سرکل ہو گیا. ویری گڈ. ایکٹیویٹی، گروپ کی ایکٹیویٹی، جس کے لیے ٹیچر نے آپ کو کچھ رنگ برنگی کٹنگز دی ہیں اور آپ نے پیسٹنگ کرنی ہے. یہ کٹنگ پیسٹنگ کی ایکٹیویٹی سے ڈیئر ٹیچرز، بچوں کی جو مسلز ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ آپ کے لیے جو اپنی وکیبلری بورڈ ہے اس کے اوپر مٹیریل تیار ملتا ہے اور بچے اس کو بہت شوق سے کرتے ہیں. تو پیارے بچوں، آج پلے گراؤنڈ میں جا کے آپ نے کیا کرنا ہے؟ جی ہاں، کھیلنا تو ہے ہی ہے، وہ تو ضروری ہے آپ کے لیے، آپ کی جسمانی ڈیولپمنٹ کے لیے. لیکن آج کی مینٹل ڈیولپمنٹ جس آواز کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، جو کہ ہے حروف تہجی سین، آواز س، وہ آج آپ نے ایک دوسرے کو لکھ کے دکھانی ہے. تو ٹیچرز، بچوں کی فردر رائٹنگ کی پریکٹس کے لیے ورک شیٹ ان کو دیجئے، جس میں انہوں نے کچھ رنگ بھرنا ہے، کچھ لکھائی کرنی ہے. یاد رکھیے، اس ایج میں سین کی جو لکھائی ہے یا کسی بھی حروف تہجی کی لکھائی ہے، ہم اس کو اس کی بنیادی شکل سمجھاتے ہیں، وہ لکھنا سکھاتے ہیں لائن کے اوپر یا لائن کے نیچے. یہ والی جو ٹیکنیکل چیزیں ہیں یہ گریڈ 1 آنورڈ سے سیکھنی چاہیے بچوں کو. سین جب بچے لکھیں گے تو اپنے کامتے ہاتھوں سے، اگر وہ کریون کی مدد سے یا انگلی کی مدد سے لکھ رہے ہیں تو ان کو سین ہی لکھنا چاہیے، بے کی جیسا نہیں لکھنا چاہیے. کیونکہ جب یہ مینٹل پکچر ڈیولپ ہو جائے گی تو ہاتھ کے مسلز کے ساتھ ساتھ گریڈ 1 تک پہنچتے پہنچتے ان کو لائن کے اوپر یا لائن پہ لکھنے کی مشق آ جائے گی. اسی لیے آپ کو جو ورک شیٹ دی جاتی ہے اس کے اندر اگر آپ غور سے دیکھیں تو حروف تہجی کی ایزی لکھائی کے لیے ہم وہ سپیس دیتے ہیں کہ بچے یہ پہچان سکیں، کیونکہ جب اردو کے حروف تہجی اپنی شکل بدلتے ہیں تو اس میں ان کی جو ہے وہ لک چینج ہو جاتی ہے. اس لیے ہم کھلے حروف دیتے ہیں، ایک بگ باکس دیتے ہیں جس کے اندر بچہ ابتدائی شکل کو اچھی طرح سے پہچان لے. تو پلیز ان سجیشنز کو اپنے جو ہے لیسنز میں انکارپوریٹ کریں. بچوں کو لرننگ کے ساتھ جو ہے وہ فن کے تھرو ان کو پڑھائیں اور ان کی لکھائی پہ اتنا ہی فوکس کریں یا اتنا ہی ان کو سٹریس دیں جتنا کہ ریکوائرڈ ہے. اس سے زیادہ اگر آپ ٹیکنیکلٹی پہ چلے جائیں گے تو بچوں کو جو ہے وہ لکھائی مشکل لگنے لگ جائے گی، اور اس سے ہم نے ان کو اوائڈ کرنا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا.